साइड पे वर्किंग कर लें, मेरी हेल्प के साथ कंपनी आपको आपके कमीशन भी भेजने लगेगी। और जब मिस्टर यू आपकी हेल्प के साथ अपने लेफ्ट साइड, अपनी वीकर साइड पे अपनी वर्किंग करते हैं, अपने एक दोस्त तक ये अपॉर्चुनिटी पहुंचाते हैं, वो सिस्टम में शामिल होता है एज अ कस्टमर, अपने कैरियर का आगाज करता है, मिस्टर बी हासिल करते हैं अपना 1 by 1 की सूरत में GMS $30। अब ये जो शख्स नए आए हैं, मिस्टर बी और यू और आपकी तमाम अपलाइन लीडर्स की हेल्प के साथ एक दूसरे को ग्रो कर रहे होते हैं, एक दूसरे को कामयाब कर रहे होते हैं, और एक दूसरे को कामयाब करने के साथ साथ मिस्टर बी भी अपनी मुश्किलात से निकल आते हैं, क्योंकि जब जब इनके वीकर साइड्स पे इनका काउंटर चेंज हो रहा होता है, कंपनी इनको इनके कमीशन भी भेज रही होती है। और जब जब आपके राइट साइड का काउंटर चेंज होता है और लेफ्ट साइड का काउंटर चेंज होता है, कंपनी आपको आपके कमीशन भी भेज रही होती है। सेकंड स्टेप में जस्ट ये बताया जाता है कि जब तक मिस्टर यू ना चाहें, इनका सिस्टम कोई रोक नहीं सकता, कोई इन्हें स्टक नहीं कर सकता। और बजात खुद हर शख्स, यहां पे आपको जितने गोले नजर आ रहे हैं, ये मिस्टर यू है, क्योंकि मिस्टर बी जब अपने अकाउंट में एंटर करेंगे तो मिस्टर यू की हैसियत से होंगे, मिस्टर सी भी अपने आप को मिस्टर यू की हैसियत से ही जान रहे होंगे। हर शख्स मिस्टर यू होता है, और जिस वक्त आपको अपने राइट एंड लेफ्ट पे वो लोग मिल जाते हैं कि जो बर्निंग डिजायर रखते हैं, तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता आपको ख्वाबों की हकीकत की शक्ल देने से। एक लास्ट स्टेप आपसे यहां पे शेयर करूंगा, बात होने वाली है बहुत ज्यादा कीमती और बड़ी, चाहूंगा कि बहुत ज्यादा तवज्जो रखिएगा। लेकिन थोड़ा सा मैं उन लोगों का जिक्र करना चाहूंगा जो अपनी बड़ी ही मामूली गलतियों की वजह से बड़ी खूबसूरत इस सिस्टम में भी नाकाम हो जाते हैं। क्या आप जानना चाहेंगे कि वो कौन से लोग हैं जो अपने किन मामूली गलतियों की वजह से इतने खूबसूरत सिस्टम में भी नाकाम हो जाते हैं? जानना चाहेंगे? अगर आप वाकई तमाम लोग जानना चाहेंगे तो मुझे आपकी आवाज से पता चलना चाहिए कि आप लोग जानना चाहेंगे। क्या आप लोग जानना चाहेंगे? पहले उस शख्स का जिक्र बहुत जरूरी है कि जो बिजनेस प्रेजेंटेशन सुनते हैं उन्हें बिजनेस अच्छा लगता है, एंड ऑफ द सेशन अपनी तमाम कंफ्यूजन्स को क्लियर करते हैं और इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि ये वो बिजनेस है जो उनकी और उनकी फैमिली के लिए बहुत फ्रूटफुल साबित होगा। इस नतीजे पर पहुंचने के बाद अपने कैरियर का आगाज करते हैं, यानी कंपनी के कस्टमर बन जाते हैं, और कंपनी उन्हें भेज देती है मिस्टर यू का अकाउंट, यानी उनको अपना स्टेटस मिल जाता है। गलती सिर्फ ये करते हैं कि अपने लेफ्ट ए और राइट बी को प्रेजेंटेशन बजाते खुद देते हैं, जबकि इस पूरी प्रेजेंटेशन में से इन साहब को चंद चीजें बाकी रह गई थी, तमाम बाकी चीजें भूल चुके थे। आप क्या समझते हैं कि जब किसी को इनकम्प्लीट मैसेज कन्वे किया जाए तो क्या वो बात समझ पाएगा आपकी? नेवर एवर। यानी अपने उन दोस्तों को इनकम्प्लीट मैसेज कन्वे कर देते हैं कि $70 का बिजनेस है, $450 हम अर्न कर सकते हैं। वो दोस्त जो उनका हक बनता है कि अपने कुछ क्वेश्चंस के आंसर भी हासिल करें, चूंकि इनके पास नॉलेज नहीं होती, ये पसीना पूछने लगते हैं, यार मुझे तो नहीं मालूम, मैं पूछ के आपको बताऊंगा। अंजाम सिर्फ ये होता है कि इनके वही प्यारे दोस्त इन्हें डिमोटिवेट कर देते हैं और कहते हैं कि नहीं, किसी ने आपसे गलत कन्वे किया है और ऐसा हो नहीं सकता। आपका सगा भाई यानी मिस्टर यू, आपका सगा भाई भी आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा। अंजाम ये होगा कि आपका लेफ्ट एंड राइट हमेशा खाली रहेगा। इन द मीन टाइम खुद डिमोटिवेट हो जाएंगे आप और सोचने लगेंगे कि ये जफर राना साहब का ही काम हो सकता है, ये तो मेरे बस का काम ही नहीं है, जबकि आप में कमी कुछ नहीं थी। आपको सिर्फ ये कहा गया था कि सर नीम हकीम ना बनिएगा, खतरा जान कहलाएंगे। आपको जब प्रॉपर नॉलेज आ जाए सिस्टम की, आप अपने घर के ड्राइंग रूम में बैठ के प्रेजेंटेशन दे, कोई बाउंडिंग रिस्ट्रिक्शन बिल्कुल भी नहीं। लेकिन जब तक आपको नॉलेज गेन ना हो जाए, अपनी अपलाइन अपनी लीडर्स की हेल्प के साथ अपने आप को ग्रो कीजिएगा। ये वो पहले शख्स थे कि जो अपनी बड़ी ही मामूली गलती की वजह से नाकाम हो जाते हैं। दूसरे वो शख्स जिनका जिक्र बहुत जरूरी समझता हूं, बिजनेस प्रेजेंटेशन में आते हैं, अल्लाह ताला उन्हें ये अपॉर्चुनिटी देता है कि वो उस बिजनेस को सुने। मेरा बड़ा कवी ईमान इस बात पे है कि जब अल्लाह ताला ने किसी को नवाजना होता है तो उसके इर्द गिर्द मौके पैदा करता है। मनुसलवाब नहीं मिलना वाला हमें। वो शख्स किसी भी तवस्सुत से आते हैं, बिजनेस को सुनते हैं, उन्हें बिजनेस अच्छा लगता है, यानी अल्लाह ताला उन तक ये अपॉर्चुनिटी पहुंचा रहा है। ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन उनके दिमागों में कुछ सवालात होते हैं, कंफ्यूज रहते हैं कि ये बिजनेस शायद मेरे करने का नहीं। प्रेजेंटर ने कहा था कि अपनी तमाम कंफ्यूजन को क्लियर कीजिएगा, इस सिस्टम के बारे में सुनिएगा, समझिएगा, फिर इस सिस्टम को अडॉप्ट कीजिएगा। वो शख्स प्रेजेंटेशन के एंड में अपने तमाम सवालात को अपने दिमाग में ही रखते हैं, सेशन से उठ के चले जाते हैं, यानी अपने उनके सवालात के जवाब उन्हें मिले नहीं, ना ही उन्होंने हासिल किया। अभी उन्हें कंपनी पर ट्रस्ट नहीं, वो खुद है मिस्टर डैश, कोई स्टेटस नहीं, लेकिन उन्हें कंपनी की बहुत सी अच्छी बातों में से एक बात यह भी अच्छी तरह याद है कि कंपनी पहला कमीशन 1 by 1 की मैचिंग पे देने की बात करती है। तलाश में लग जाते हैं अपने इस सिस्टम में आने से पहले अपने लेफ्ट और अपने राइट के उन लोगों को जो इनके आने से पहले इन्हें मिल जाए, जिसे हम बिल्कुल कह सकते हैं वो 2 बकरे तलाश कर रहे हैं जो इन्हें कुर्बानी के लिए मिले।
آنے سے پہلے اپنے دوستوں کو پریزنٹیشن دلواتے ہیں, انہیں بزنس اچھا لگتا ہے دوستوں کو, لیکن جب وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ شخص تو خود ابھی سائن اپ نہیں ہے تو پوچھتے ہیں کہ بھائی ابھی آپ سائن اپ کیوں نہیں ہو؟ کہتے ہیں یار تم دونوں سے میں نے بات کی ہے نا, ابھی جب تم دونوں ایگری کرو گے تو سائن اپ ہوگا, پھر لیفٹ اور رائٹ پہ تمہیں لگا دوں گا, کمپنی مجھے $30 فوراً بھیج دے گی. دوستوں کی مینٹالٹی آلموسٹ ایک جیسی ہوتی ہے, دوست بھی آپ کے چل پڑیں گے اس تلاش میں جس کی تلاش میں آپ پہلے تھے, یعنی اپنے لیفٹ اینڈ رائٹ کے دو لوگوں کو جو ان کے آنے سے پہلے نہ مل جائیں. سلسلہ کچھ یہ چلے گا کہ ہر شخص اپنے لیفٹ اینڈ رائٹ کو تلاش کرے گا اور ہر شخص اپنے آنے سے پہلے دو ایسے خوبصورت بکروں کو تلاش کرے گا جن کو آنے سے پہلے مل جائیں. سلسلہ چلتا رہے گا, ہر شخص ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ رہے گا. کچھ عرصے بعد آپ کے لیفٹ سائڈ پہ 200 کسٹمرز اور آپ کے رائٹ سائڈ پہ 200 کسٹمرز موجود ہوں گے, بٹ جسٹ ان فینٹیسیز. حقیقت میں کچھ نہیں, خیالی پلاؤ آپ بنا رہے ہیں. اگر آپ کی والدہ بھی آپ سے پوچھ لیں کہ بیٹے آپ اتنے ٹائم سے محنت کر رہے ہو, کچھ ریٹرن ہے, آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا سوائے اس جواب کے کہ والدہ محترمہ دعا کیجیے گا ان 200 لوگوں کے لیے کہ جس وقت ان 200 لوگوں نے ڈیسیجن لے لیا سسٹم میں سائن اپ ہونے کا, اور ان 200 لوگوں نے جس وقت سوچ لیا کمپنی میں سائن اپ ہونے کے لیے, میرا بزنس ایک دم بوسٹ کر جائے گا اور میں $2000 ارن کر لوں گا, جو کبھی نہیں ہوگا. یہ ایک ٹری بیس بزنس ہے, ایک معمولی سے 20 سے تناور درخت بنا کرتے ہیں. اگر کوئی شخص اپنے آپ کو یہ سوچ کے دھوکہ دے رہا ہے کہ درخت کو اوپر سے شروع کرے گا, پھر نیچے کی جانب آئے گا, پھر جڑوں کی جانب جائے گا اور اینڈ میں بیج بننے کا اس کا پروگرام ہے, تو وہ شخص اپنی ذات کو دھوکہ دے رہا ہے. یہ دونوں باتیں میں نے آپ سے شیئر اس لیے کی کہ غلطی نہ کیجیے گا ورنہ آپ کا شمار کہیں ناکام لوگوں میں خدا نہ خواستہ نہ ہو جائے. ایک لاسٹ سسٹم آپ سے شیئر کروں گا, بات ہونے والی بڑی اور بڑی قیمتی. سر میں نے آپ سے انیشلی کہا تھا کمپنی کہتی ہے وی کین ارن $450 پر ڈے, جبکہ میں نے آپ کو یہاں پہ جتنے بھی کمیشن دکھائے وہ 3x3 کی میچنگ پہ $30 کے دکھائے. کیا آپ لوگ تمام جاننا چاہیں گے $450 پر ڈے ہاؤ کم اٹس پاسبل, کیسے ممکن ہے کہ ہم روزانہ $450 کما سکیں؟ جاننا چاہیں گے آپ تمام لوگ؟ That's great. جب آپ کمپنی کے کسٹمر بنتے ہیں تو کمپنی آپ کو ایک آن لائن ورچوئل آفس الاٹ کرتی ہے, فری آف کاسٹ, نو ایکسپائری, نو رینیول فیس, نو اینی ہڈن چارجز, زندگی بھر کے لیے, نہ صرف زندگی بھر کے لیے بلکہ ایک انٹرنیشنل آفس, دنیا کے کسی ملک کے کسی شہر میں بیٹھ کے آپ اپنے اس بزنس کو رن کر سکتے ہیں. کمپنی ہمیں کوئی پلان نہیں دیتی, کہیں ریسٹرکٹ نہیں کرتی. آپ چاہیں تو اس آفس کے تحت زندگی بھر کوئی کام نہ کریں, آپ کا آفس آپ کے نام کے ساتھ ایز اٹ از پڑا رہے گا, کوئی شخص اسے کینسل تک نہیں کر سکتا. یہاں پہ جسٹ میں آپ سے وہ فارمولا شیئر کروں گا جو میں اور میرے اپ لائن کے لوگ فالو کرتے ہیں. میرے اس فارمولے کے حساب سے ہر وہ شخص جو اس کمپنی کا کسٹمر ایز اے بزنس مین بن رہا ہو اور اپنے اس بزنس کو سنسیئرلی رن کرے ایفرٹس کے ساتھ, وہ ارن کر سکتا ہے اس سسٹم میں آنے کے بعد $450 پر ڈے آفٹر 12 منتھ, یعنی ایک سال کے بعد روزانہ $450 ارن کر سکتے ہیں ایز مائی پلان. سر میں نے بات کی $450 جو بنتے ہیں 38,000 لاکھ روپے ماہانہ, کہ جس کے لیے ہم نے یہاں پہ 11 سے 12 کروڑ انویسٹ نہیں کیے, تو ڈیفینیٹلی جو آپ نے 450 ارن کرنے ہیں یہ آپ کو آپ کے ایفرٹس کے اگینسٹ میں ملنے والے ہیں. بے انتہا سخت محنت کرنی ہے, بے انتہا سخت ایفرٹس کرنے ہیں, یہ پیسے ہمیں اپنے ایفرٹس کے اگینسٹ میں ہی ملیں گے. اور یہ بے انتہا سخت ایفرٹ جو آپ نے کرنی ہے وہ ایز مائی پلان, ایز مائی فارمولا آپ نے کرنی ہے جسٹ 1 month, ونس ان ا لائف. زندگی میں پہلی اور آخری دفعہ اس ایک مہینہ بھرپور محنت کرنی ہے. اور محنت بھی آپ نے کیا کرنی ہے, ایکچولی آپ نے ہیلپ کرنی ہے اپنے ان تمام دوستوں, عزیزوں اور رشتہ داروں کی کہ جن سے آپ محبت رکھتے ہیں, کہ جنہیں آپ کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں. نہ آپ نے انہیں پریزنٹیشن دینی ہے, نہ ان کے کوشچنس کے آنسرز. آپ کی تمام یہ ذمہ داری آپ کی اپ لائن, آپ کے لیڈرز کی, کہ جب تک آپ خود اس قابل نہ ہو جائیں. کتنے لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں اگر آپ کو جسٹ 1 month دیا ونس ان ا لائف محنت کے لیے. اگر میں یہاں پہ آپ سے جاننا چاہوں کہ ٹارگٹ اگر آپ کا 38,000 ہے اور آپ کو جسٹ 1 month دیا جا رہا ہے محنت کے لیے, تو ڈیفینیٹلی میرے ارد گرد وہ تمام باکردار لوگ ہیں کہ جن کا ایک بڑا سرکل آف انفلوئنس ہے, جو ان پہ بھروسہ کرتا ہے, وہ ان سے یہ شیئر کر سکتے ہیں. اگر میں فیگر کی بات کروں تو ڈیفینیٹلی میرے پاس 100 سے فیگر آ جائیں. جسٹ یہاں پہ اپنا فارمولا شیئر کر رہا ہوں. کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اپنے ان تمام سرکل آف انفلوئنس میں آپ سلیکٹ کریں ان 10 مینٹلٹی کے لوگ کہ جن کے اندر کچھ برننگ ڈیزائر ہیں, اینڈ ایز مائی فارمولا اپنے اس ایک مہینے میں ہم تمام کی ہیلپ کے ساتھ جسٹ اتنا کر لیں کہ اپنے لیفٹ اور اپنے رائٹ پہ مسٹر اے یا مس اے, مسٹر بی یا مس ای بھی کو اپنے ساتھ شامل کر لیں.